अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। डॉक्टर अताउर रहमान आपके सामने प्रोग्राम रोज़ा और उसके तिब्बी फ़वाइद या रोज़ा और ग़िज़ाई चॉइस या तरजीहात रोज़े के दौरान क्या होना चाहिए, इससे मुतल्लिक़ा मालूमात के लिए मैं आपके सामने हाज़िर ख़िदमत हूँ। नाज़रीन, रोज़ा एक ऐसी इबादत है जो कि तमाम उम्मतों में जिसकी रवायत मौजूद है, जिसके तज़किरे मौजूद हैं, तमाम मज़हबी किताबों में, तमाम जो अदियान हैं, दीगर मज़ाहिब हैं, क्रिश्चियनिटी, जुडाइज़्म, बुद्ध मत, हर जगह आपको इसके तज़किरे और इसके किस्से किताबों, कहानियों में और तज़किरों में ज़रूर मिलेंगे। और ये ऐसी मुत्तफ़िक़ा फ़वाइद वाली इबादत है जिससे कहीं आपको अशनान के तज़किरे मिलेंगे, कहीं रूहानी तज़किये का ज़िक्र आपको मिलेगा। लेकिन बिल-इत्तिफ़ाक़ रोज़े के फ़वाइद शक व शुबा से बालातर हैं। कुरान पाक में जो मुसलमानों की मज़हबी मुक़द्दस मज़हबी किताब है, उसमें अल्लाह ताला फ़रमाते हैं कि रोज़े मुसलमानों पे फ़र्ज़ किए गए हैं, जैसा कि पहली उम्मतों पर फ़र्ज़ किए गए थे। जिसमें अगेन मैंने हिस्टोरिकल रेफ़रेंस दिया, कुरान में उसका भी हवाला इसमें मौजूद है। रोज़ा जो है, अगर इसकी थोड़ी-सी तारीख़ में जाएँ, थोड़ा एक साइंटिफ़िक टच इसको देते हुए थोड़ा हिस्टोरिकल टच भी दिया जाए, तो देखा ये गया है कि जो माहिरीन हैं, उनकी जो कुछ किताबों में मैंने जो रेफ़रेंस तलाश किए, बहुत दिलचस्प वो कुछ इसमें अवामिर हैं, कुछ इसमें जो उन्होंने फ़वाइद का ज़िक्र किया। जैसा कि एक ज़िक्र ये मिला मुझे कि रोज़ा ना सिर्फ़ इंसान और उम्मतों में फ़र्ज़ हुआ, बल्कि रोज़ा एक ऐसी इंसान की एक फ़ितरत में या उसकी आदत में डालने की कोशिश की गई कि जो जानवरों के लिए भी मौजूद है तारीख़ में और आज तक के दौर में, और पौधों के लिए भी ये एक जो फ़िनोमेना है, जो एक तरीक़ाकार रखा गया है। तो उसमें जानवर, प्लांट किंगडम, पौधों की जो पूरी जो है किंगडम है, जानवरों की एनिमल किंगडम है जिसमें इंसान भी हैं। तो सारे जो लिविंग ऑर्गेनिज़्म है, जानदार अशिया हैं, उस सब के लिए इसमें फ़वाइद जो है मुज़मर हैं। इसीलिए ये फ़िनोमेना, ये जो एक बिहेवियर है, वो हर जगह आपको ज़रूर मिलता है। जानवरों में हाइबरनेशन जो है, वो उसका प्रोसेस का नाम आप सब आगाह होंगे इससे। इसी तरह पौधों के अंदर अगर आप देखें, मौसम ख़ज़ां के अंदर तमाम दरख्तों से आपको पत्ते झड़ते हुए नज़र आते हैं। ये एक फ़ास्टिंग की स्टेट है पौधों के लिए, और हाइबरनेशन जो है वो जानवरों के लिए फ़ास्टिंग स्टेट है। और इंसान के लिए फ़ास्टिंग स्टेट जो है वो रोज़े की शक्ल में है, मुसलमानों में है, क्रिश्चियनिटी में है। कहीं पे ये 12 घंटे है, कहीं पे ये 24 घंटे है। उसका उसका जो तरीक़ाकार है उसमें फ़र्क है। कहीं पे वो जूस फ़ास्ट कहा जाता है इसको, मुख्तलिफ़ तरीक़े से। तो हम बात कर रहे हैं कि जो इस्लामिक मुआशरे में एक रोज़ा हम पे फ़र्ज़ है, उसका इफ़ेक्ट क्या आता है इंसानी सेहत के लिए, क्यों ज़रूरी है। रूहानी फ़वाइद या तज़किया वो अपनी जगह मौजूद है, उसमें कोई शक नहीं। तो हम इसको इस नज़र से भी देखें कि क्या वजह है कि तमाम मज़ाहिब में ये इबादत हमें तवातर के साथ मिलती है। तो डिटॉक्सिफ़िकेशन जो एक इंसान की सेहत के लिए आजकल जिसका आप ट्रेंड दुनिया भर में सुनते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं। ह्यूमन बॉडी पूरा साल 12 महीने जो इंसानी जिस्म है, दिल है, गुर्दे हैं, इंसानी दिमाग है, इंसान का मैदा है, इंसान के जो खून से रिलेटेड जो तमाम सिस्टम जो है, ब्लड प्रेशर वगैरह, ये सारी चीज़ें पूरा साल जो है इंसानी जिस्म की मशीन मुसलसल काम करके थक चुकी होती है, उसको एक ब्रेक मिलता है। तो एक किस्म का ये ब्रेक टाइम है, और डिटॉक्सिफ़िकेशन इससे कनेक्टेड है। जब ब्रेक इसको मिलता है इंसानी जिस्म को रोज़ा रखने से, तो उसी दौरान जो इम्प्योरिटीज़ हैं इंसानी जो खून में और साँस जो हम खाते-पीते हैं, उसके ज़रिए इम्प्योरिटीज़ हैं, केमिकल्स हैं, पोल्यूटेंट्स हैं, बहुत सारे जो फ़ज़ा से जो हमारे लंग्स में शामिल हो रहे हैं।
وہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ کے خون سے، آپ کے جسم سے، آپ کے معدے سے وہ ڈیٹاکسیفیکیشن ہوتی ہے اس بریک ٹائم کے اندر۔ اور اسی طرح سے جب ڈیٹاکسیفیکیشن ہوتی ہے تو آپ کے تمام اعضاء پہلے سے بہتر کام کرنے لگتے ہیں اس 1 مہینے کی مشقت کے بعد، روزہ رکھنے کے بعد۔ تو اس کا آپ کو نقد ہمارے جسم کو، یعنی حکمت اس میں یہ ہے انسانی جسم کے لیے کہ ایک اس کو بریک ملنا چاہیے، انسان کے دل کو، گردوں کو، پھیپھڑوں کو، سب کو۔ تو نیچر نے، قدرت نے، فطرت نے ہمارے اندر یہ اس لیے یہ عبادت رکھ دی تاکہ ہمارے تمام جسمانی اعضاء ان کو تھوڑا ریلیکسیشن ٹائم ملے اور وہ ڈیٹاکسیفائی ہو کے ریجوینیشن کے پروسیس سے گزرتے ہوئے پہلے سے زیادہ ایفیشینٹ طریقے سے کام کرنے لگ جائیں۔ جیسے دل جو ہے وہ پہلے سے بہتر پمپنگ کرے، خون کی سپلائی تمام اعضاء کو پہلے سے بہتر ہونا شروع ہو جائے، اسی طرح سے تمام جو مسلز ہیں، آپ کی سکن ہے، آپ کی بونز ہیں، جو اس کے اندر جو فری ریڈیکلز ہیں، مختلف کیمیکلز ہیں، وہ جسم سے نکلنے کے بعد آپ کا جسم پہلے سے زیادہ پیوریفائی ہو جاتا ہے۔ اس کے اندر جو پرابلمز ہیں، جو میل فنکشننگ ہے، جو نامناسب فنکشن ہے، اس میں رکاوٹیں ہیں، شریانوں میں آپ کہہ لیں، یا گردے کے فنکشن میں، یا جگر کے اس میں کوئی رکاوٹ ہے، یا اس میں کوئی بلاکیج ہے، تو وہ ساری چیزیں بالکل نفیس پاک صاف ہو جاتا ہے انسانی جسم 1 مہینے کی روزے کی مشقت کی وجہ سے۔ تو اگین میں رپیٹ کرنا چاہوں گا کہ ڈیٹاکسیفیکیشن ہو جائے گی، اس کے بعد ریجوینیشن اور پیوریفیکیشن کے پروسیس سے گزرنے کے بعد جو انسانی اعضاء میں خون کی سپلائی ہے وہ پہلے سے بہتر ہو جائے گی، اور مسلز، آپ کے ہارٹ، آپ کے سارے فنکشنز، آپ کا جسم زیادہ توانا محسوس کرے گا۔ بیماریوں سے اگر کوئی رسک ہے، شوگر ہے، بلڈ پریشر ہے، ہائی کولیسٹرول ہے، اس پہ یعنی بڑا پازیٹیو مثبت اثر اس کا ہوگا اس مہینے کے روزے رکھنے سے۔ لیکن ناظرین، ایسا ہوتا نہیں ہے، ہمارے ہاں دیکھا یہ گیا ہے کہ اس ماہ کے دوران ہم جی بھر کے کھانا پینا جو ہے وہ اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں، مرغن کھانے ہوتے ہیں، رنگین آپ کے دسترخوان جو ہیں طرح طرح کے کھانوں سے بھر جاتے ہیں۔ تو یہ روزے کی حکمت کے بالکل برعکس ہے جو ہم کرتے ہیں اس مہینے کے اندر۔ اس سے تمام فوائد، جس کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ جانور، پودے اور انسان، تمام جو مخلوقات ہیں ان کو بینیفٹس ملتے ہیں، لیکن انسانی بیہیویئر میں جب سے یہ کھانے کی طمع اور لالچ اور طرح طرح کے آپ کے پاس آپشنز آئے ہیں، اس کے بعد سے ہم روزہ اس لیے رکھتے ہیں کہ ہم جی بھر کے افطاری میں ساری پورے دن کی کسر نکال دیتے ہیں، تو اس سے آپ کو وہ فوائد نہیں حاصل ہو پاتے۔ تو میں اس میں مزید پروگرامز کرنا چاہوں گا کہ الگ سے ہم ڈسکس کریں گے کہ سحری میں کیا کھانا ہونا چاہیے، مینیو کس طرح کا ہونا چاہیے، اور ایک پروگرام ہم کریں گے الگ سے کہ افطار کس طرح کا ہونا چاہیے۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم دوبارہ سے اپنی ہیبٹس نارملائز کریں، اور اس میں روزے کے جو بینیفٹس ہیں، جو فوائد ہیں، وہ ہمیں حاصل ہو سکیں۔ 1 مہینے کی بھوک اور پیاس مقصد نہیں ہے اس کا۔ بھوک اور پیاس جو ہے وہ، اگر آپ پورا دن روزہ رکھتے ہیں اور افطار میں آپ اگر جی بھر کے کھانا کھا رہے ہیں، اوور ایٹنگ کرتے ہیں، تو وہ پورے دن کی آپ کی بھوک اور پیاس جو ہے اس کا فائدہ آپ کو نہیں ملے گا۔ انسانی جسم کے اندر جو چربی ہے وہ روزہ ہی ایک ایسی اس میں ایک ایکٹیویٹی بنتا ہے کہ وہ آپ کے ایکسٹرا فیٹس اس میں جسم میں کنزیوم ہو سکتے ہیں، اور اس میں اگر شریانوں میں کہیں چکناہٹ ہے وہ کم ہو جائے گی، بلڈ پریشر آپ کا بہتر ہو جائے گا، دل آپ کا پہلے سے بہتر کام کرنے لگے گا۔ اسی طرح شوگر کے مریض کے لیے اس میں بے شمار فوائد ہیں، لیکن ان فوائد کو حاصل کرنے کے لیے آپ کی سحری بہتر ہونا چاہیے، اور آپ کے افطار میں صحت مند خوراک ہونا چاہیے، مناسب غذا ہونی چاہیے، اس کی مقدار کیا ہونا چاہیے، اس کا مینیو کس طرح سے ترتیب دینا ہے، یہ ناظرین ہم اگلے 1-2 پروگرامز میں ڈسکس کریں گے۔ تو آج کے لیے انہی معلومات کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔